क्लास ऑफिसर थे, जिस मेहनत से, जिस दलेरी से उन्होंने ये सारा केस जो है उसकी तहकीकात की और जिसकी इस तरह वो उन्होंने इसको पहुंचाया एक मंतकी इंजाम तक, वो यकीनी तौर के ऊपर पाकिस्तान की तारीख़ में सुनहरे हरूफ में लिखा जाएगा। और अगर ये जो इन्वेस्टिगेशन है ये भी आप देखेंगे तो ज़्यादातर जो केसेस बनाए थे नवाज़ शरीफ ने जरदारी के ख़िलाफ़ और जरदारी ने नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़, वो ये थे कि लोगों को पकड़ लेते थे, किसी को स्टेटमेंट लिखवा लेते थे जाली और कह देते थे जी ये इसने ये बयान दे दिया, जैसे अब आजकल ये केसेस जो हैं वो बनाए जा रहे हैं। लेकिन जो डॉक्टर रिजवान ने अपनी इन्वेस्टिगेशन में जो उसका खासा ये था कि कोई भी उसमें कोई ओरल एविडेंस नहीं है, वो सारी जो है वो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है। अगर आप देखेंगे तो वो कड़ी से कड़ी मिलती है कि कैसे एक बैंक अकाउंट से पैसा दूसरे में गया, दूसरे से जो एक कोर कमांडर्स के ख़िलाफ़ जो हर्जा रसाई की, जो उन्होंने गुफ्तगू की, उसके बाद DGI-SPR की एक प्रेस रिलीज़ आई और उसके बाद शहबाज शरीफ साहब का ये बयान सामने आया कि उनको संजीदा जो है वो नहीं लेना चाहिए। मैं ये समझता हूँ कि शहबाज शरीफ साहब की बात दुरुस्त है, मरीम नवाज़ की किसी बात को भी सीरियसली लेना चाहिए, लेकिन जिस तरीके से एक कैंपेन चलाई जा रही है कि फ़ौज के रैंक एंड फाइल को और सीनियर लीडरशिप में एक तफरका डाला जाए, वो इंतहाई मैं समझता हूँ कि तशवीश की बात है। और इसके बावजूद ये हो रहा है कि जो DGI-SPR है उन्होंने कैटेगोरिकली ये बात कही है कि फ़ौज को सियासत में मुलव्वस ना किया जाए, और ये बात उनकी दुरुस्त है। लेकिन हम ये समझते हैं कि एक मखसूस तरीके से जानबूझ के ये बात फैलाई जा रही है। फिर उनके जो कुछ सहाफ़ी हैं जिनके जो लिंकेजेस हैं वो किसी से ढके छुपे नहीं हैं, उन्होंने जो गुफ्तगू की है, एक सहाफ़ी ने जो है वो ये बात कही कि फ़लाने कोर कमांडर जो हैं वो तब्दील कर दिए जाएंगे और ये होगा और वो होगा और ये तब्दीलियाँ फ़ौज में आएंगी। उसके बाद एक सहाफ़ी ने ये कहा कि जी ये तय हुआ है कि PTI से और इमरान खान से तो सिर्फ फ़ौज जो है वो ख़ुद ही हिसाब किताब कर लेगी, वो हम देख लेंगे उनको, और बाकी तो इसी तरह से चंद और लोग जो कि मिलते मिलाते रहते हैं उनसे, उनकी जो गुफ्तगू हुई है वो बड़ी ऑब्जेक्शनेबल है। और यूँ लग रहा है कि एक मखसूस तबके को खुल खेलने का मौका दिया जा रहा है पाकिस्तान के इदारों के ख़िलाफ़। दूसरी तरफ शहबाज शरीफ कहते हैं कि हम इमरान खान की तकरीरें जो हैं उसके ऊपर बात करेंगे। तो मैं सिर्फ चंद टुकड़े दिखाना चाहता हूँ पहले, अपनी बात को आगे बढ़ाने से पहले, कि वो तकरीरें, इमरान खान तकरीरें क्या कर रहे हैं। उन्होंने तो अपनी तकरीर में कभी नाम भी नहीं लिया किसी का। इमरान खान ने जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने और इमरान खान ने जिस किस्म का रिस्पॉन्सिबिलिटी का मुजाहरा किया है, पाकिस्तान में बड़ी कम इस तरह की मिसालें मिलती हैं। इमरान खान ने जिस तरीके से इदारों को महफूज रखने की कोशिश की है, जिस तरह से उन्होंने इदारों को बचाने की कोशिश की है, पाकिस्तान की तारीख़ में बहुत कम इसकी मिसालें। मैं पहले आपको ये एक टुकड़े जो हमने जोड़े हैं वो दिखाना चाहता हूँ, जो कि मुख्तलिफ़ जगहों के ऊपर बात हुई। जो टुकड़े मैंने सुनाए हैं, ये मैंने इसलिए सुनाए हैं कि पाकिस्तान में, पहले तो देखें, ये कंपैरिजन कर लें इन स्टेटमेंट्स का और फिर इमरान खान के और तहरीक इंसाफ के किसी भी लीडर की स्टेटमेंट का। एक भी जगह के ऊपर इमरान खान ने किसी का नाम नहीं लिया, कभी किसी का उन्होंने तज़किरा तज़हीक आमेज़ अंदाज में नहीं किया, कभी हमने इस तरह से इदारों को ब्लेम नहीं किया। जहाँ तक फ़ौज के इदारे की ताल्लुक़ है, इमरान खान की वाज़ेह हदायत भी हैं, पॉलिसी भी है कि देखिए, अगर फ़ौज का इदारा कमज़ोर होगा तो पाकिस्तान कमज़ोर होगा। 3 इस वक्त हिस्सों में जो पाकिस्तान को तकसीम करने की जो साजिश है, जिसके पीछे पाकिस्तान के नॉन एनिमीज़ हैं, जाने बूझे हुए दुश्मन हैं, वो अपनी स्कीम में कामयाब हो जाएंगे अगर पाकिस्तान की फ़ौज कमज़ोर होती है। लेकिन हम ये देखते हैं कि ये तबका जो दरअसल पाकिस्तान के ख़िलाफ़ है,
جو ایک طبقہ جو پاکستان کے فوج کے خلاف ہے وہ ایکسپلائٹ کر رہا ہے، اور پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی اور سب سے بڑا لیڈر پاکستان کی اور عمران خان پاکستان کی نہیں امت مسلمہ کے لیڈر ہیں، ان کو اگر آپ اس طرح سے اس وقت کے کرائم منسٹر یہ بیان دیں گے اور ان کے بیانات کو اس طرح سے سیاسی استعمال کی کوشش کریں گے، اس کے اوپر ریٹیلیشن آئے گی، اور یہ ریٹیلیشن صرف پاکستان کی جو طبقہ ہے اس تک محدود نہیں رہے گی، یہ پاکستان میں ہر جگہ پر محسوس ہوگی۔ لہٰذا پہلی بات تو یہ ہے کہ میں شہباز شریف صاحب کو، اپنے کرائم منسٹر کو یہ مشورہ دوں گا کہ وہ ایسی گفتگو سے اجتناب کریں، اور مریم نواز کی باتوں کو سنجیدہ ہم نہیں لے رہے ہیں، لیکن یہ جو گفتگو آپ نے کی ہے یہ کافی نہیں ہے۔ مریم نواز کو کی یا گفتگو کے اوپر وہ خود معافی مانگیں، یا ان کی پارٹی جو ہے، کیونکہ وہ ابھی پارٹی کی عہدیدار بھی ہیں جہاں تک میرا معلومات ہے، ان کی پارٹی ان کی طرف سے معافی مانگے، اور قوم سے یہ معافی جو ہے ان کو مانگنی چاہیے۔ یہ کہنا کافی نہیں ہے کہ ان کی باتوں کو سنجیدہ نہ لیا کرے، وہ بالکل جو ہیں وہ غیر سنجیدہ خاتون ہیں، یہ تو ہر ایک کو ہی پتہ ہے، اس کے اوپر یہ کوئی نیا انکشاف نہیں ہے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ ان کو غیر سنجیدہ قرار دے کر آپ آگے بڑھنے کی کوشش کریں۔ آپ کو ان کی بیانات جو ہیں اس کے اوپر معافی ہر صورت میں جو ہے وہ مانگنی ہوگی۔ جہاں تک پاکستان کی سیاسی حالات کا تعلق ہے وہ دگرگوں ہے، اور اس کی وجہ سے پاکستان کی معیشت جو ہے وہ بھی ایک انتہائی برے حالات کا شکار ہے۔ معیشت کے اوپر چونکہ ہم ابھی تھوڑی دیر میں بات کریں گے، وہ جو ٹاپک ہے وہ میں ہم کے لیے چھوڑ رہا ہوں، لیکن پاکستان کی جو اس وقت کی جو سیاست ہے، پاکستان میں ایک بہت بڑی جو اجتماع ہے، ایک بہت بڑا جو پاکستان کے عوام جو ہیں وہ اس کے اوپر ایک کنسنسس کر چکے ہیں، ایک اجماع کر چکے ہیں، ایک اتفاق رائے کر چکے ہیں کہ جو عمران خان کی حکومت کو ہٹایا گیا تھا وہ ایک غیر ملکی سازش اور غیر ملکی احکامات کے اوپر ہٹایا گیا تھا، اور یہ چیز پاکستان کے عوام کو تسلیم نہیں ہے۔ لہٰذا اس وقت پاکستان کی سیاست ایک بہت ڈویزو ہے، اس کے اندر جو اس وقت کا حکمران طبقہ ہے، عوام میں اس کے لیے نفرت پائی جاتی ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ نفرت جو ہے اس کو آگے بڑھنے سے روکنے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے، عوام کے پاس جایا جائے اور عوام سے نیا مینڈیٹ لیا جائے۔ اب یہ الیکشنز آپ زیادہ نقصان کر کے کریں گے یا کم نقصان کر کے کریں گے، یہ سوچنے کی بات ہے۔ اس وقت ہم نے اپنی جو لانگ مارچ ہے اس کی تیاریاں حتمی مراحل میں داخل ہو گئی ہیں۔ پاکستان کے تمام طول و عرض سے لاکھوں لوگ جو ہیں وہ اسلام آباد کا رخ کریں گے۔ 20 تاریخ تک انشاءاللہ حتمی تاریخ کا بھی اناؤنس ہو جائے گی، جو کہ 20 مئی سے لے کے 29 مئی کے درمیان میں ہوگی، اور اسلام آباد کے اندر پاکستان کی تاریخ کا نہیں، جنوبی ایشیا کی تاریخ کا سب سے بڑا اجتماع انشاءاللہ یہاں پر ہوگا، اور ہر پاکستان کے ہر گاؤں سے، ہر قضیے سے، علاقے سے لوگ جو ہیں وہ یہاں پر پہنچیں گے، اور بہتر یہ ہوگا کہ لانگ مارچ سے پہلے انتخابات کی تاریخ کا اعلان کیا جائے۔ یہ وہ واحد عمل ہے جس سے آپ پاکستان کی سیاست کو نارملائز کر سکتے ہیں، اور اگر آپ نارملائز نہیں کریں گے، تمام تر نتائج کی ذمہ داری جو ہے وہ آپ